अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डायलॉग पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आफ्ताब मोहम्मद। नाजरीन, रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होते ही उम्मत मुस्लिमा की एक बड़ी तादाद मुख्तलिफ मसाजिद में एतिकाफ पर बैठ गई है। इस तरह अगर हम बात कर लें खैबर पख्तूनख्वा की, इस तरह सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में भी यहाँ पर एक सुनहरी मस्जिद जो बहुत बड़ा और पुराना एक मस्जिद है, अल्लाह का घर है, तो यहाँ भी एक बड़ी तादाद में नमाजी इस तरह रोज़ादार एतिकाफ के लिए बैठ गए हैं। थोड़ा सा अगर हम आपको दिखा भी दिए तो उनके लिए बाकायदा तौर पर यहाँ पर बैठने का अहतमाम भी किया गया है। इस तरह उनके लिए यहाँ पर रिहाइश समेत यहाँ पर जब वो अगर सो भी जाते हैं, इस तरह यहाँ पर उनके लिए ये थोड़ा सा दिखा दे तो यहाँ पर उसके लिए इबादत का भी इंतज़ाम किया गया है। एक बड़ी तादाद में यहाँ पर उनके लिए सेटिंग की गई है, कपड़े अवेज़ा कर दी गई हैं। इस तरह उनके लिए बाकायदा तौर पर जगह भी बना दिए गए हैं। तो हम अगर थोड़ा सा दिखा दे तो उस वक्त यहाँ पर भी ऐसे अफराद यहाँ पर जहाँ पर इस वक्त नमाज मस्जिद अदा की जा रही है, तो उसमें भी काफ़ी ऐसे रोज़ादार मौजूद है जो इस मौका पर एतिकाफ में बैठे हैं और इस मौका पर नमाज भी अदा कर रहे हैं। यहाँ पर ख़त्मुल कुरान भी हो रहा है। तो एक रोज़ादार भी हमारे साथ मौजूद हैं जो ख़ुद एतिकाफ पर भी बैठे हैं, तो उनसे भी पूछते हैं कि उनका क्या कहना है। उम्मत मुस्लिमा रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा मुबारक महीना एतिकाफ पर आपकी तरह और भी लाखों करोड़ों मुसलमान इस तरह तो मुस्लिमा बैठ गई है, क्या कहेंगे आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये उम्मत मुस्लिमा बैठी है माशाल्लाह। अल्लाह ताला हर साल हर मुसलमान लाखों मुसलमानों को अल्लाह ताला ये नेमत बख्शता है ताकि वो अपने साथ राब्ते में रखे मुसलमानों को। और इस इत्तिकाफ़ की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इस इत्तिकाफ़ से अल्लाह ताला की मार्फत हासिल होती है। इस इत्तिकाफ़ से अल्लाह ताला की तरफ रुझान पैदा होता है और इस तरह उम्मत मुस्लिमा में यकसुई पैदा होगी इंशाल्लाह। अच्छा, ज़रा इस पर फजीलत पर, इसके फ़ज़ाइल पर, सवाब पर ज़रा तफसीली बात करें। जी, इसके फजीलत ये है कि एक तो अल्लाह ताला की मार्फत हासिल होती है, अल्लाह ताला के नज़दीक होता है बंदा, फिर अल्लाह ताला से जो मांगे, फिर इसमें एक लैलतुल क़द्र की रात है जो 1000 रातों से बेहतर है, वो हमारी ताक रातों में होती है, 21, 23, 25, 27। तो वो ताक रात की तलाश में ये सारे मुसलमान बैठते हैं ताकि वो ताक रात मिल जाए, उसमें जो दुआ की जाए वो कबूल होती है। और आम दिनों में भी ये दुआ कबूल होती है। तहज्जुद का मौका मिलता है, कुरान शरीफ पढ़ने का मौका मिलता है और एक अकेला बंदा बैठ के अल्लाह ताला से डायरेक्ट राब्ते में होता है। अच्छा, बताइएगा कि आपकी तरह और भी इस तरह मुसलमान जो उम्मत मुस्लिमा के हमारे रोज़ादार हैं वो बैठ गए हैं, कितनी खुशैन बात है। ये बहुत खुशैन बात है माशाल्लाह। आजकल का जिस तरह का ज़माना जा रहा है, जिस तरह सोशल मीडिया की भंबार है, काफरों की बार है और हर तरफ से मीडिया है, टीवी है, मोबाइल है, सब कुछ है। तो ये माशाल्लाह हमारा जो मुसलमान इस मौके पे भी बैठ रहे हैं, इन हालात में भी बैठ रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और अल्लाह ताला इसमें बरकत डालेगा इंशाल्लाह और इसी तरह हर साल इससे ये तादाद इंशाल्लाह ज़्यादा होगी। क्या कहेंगे कि इस मौका पर जो रोज़ादार मुसलमान एतिकाफ पर बैठे हैं उनको सिर्फ और सिर्फ इबादत पर तवज्जो देनी चाहिए? उनको इबादत के साथ साथ अपने अखलाकियात पर तवज्जो देनी चाहिए। उनकी जो ज़ुबान है, जैसे ज़ुबान पे अगर हम काबू पा लें तो हम सारे मसलों पे काबू पा सकते हैं। तो इबादत के साथ साथ हमें अपने अखलाक को अच्छा करना होगा, हमें अपने किरदार को अच्छा करना होगा, हमें अपने मुसलमान भाई का ख्याल करना होगा, हमें अपने पड़ोसियों का, हमसायों का, सबका ख्याल रखना होगा। इबादत तो हमने अल्लाह के लिए कर ली, लेकिन हकूक़ुल इबाद भी पूरे करने होंगे। अच्छा, रोज़ा भी है, अफ्तार, इस तरह सहरी टाइमिंग जब आते हैं तो फिर आप लोगों के लिए इंतज़ाम किया है यहाँ पर? यहाँ पे माशाल्लाह एक तो ये है कि यहाँ पे 400 से 700 लोग जो है रोज़ाना अफ्तारी करते हैं बाहर के, जो लोग अपने माल गनीमत से ला के देते हैं। और दूसरा ये है कि अफ्तार में जो ये एतिकाफ़ में जो बैठे हुए हैं इनके लिए अफ्तारी घर से आती है, बहुत अच्छा एहतमाम होता है और यहाँ से भी हमें प्रोवाइड होता है। तो मतलब अफ्तारी में इतना कुछ हो जाता है कि फिर खाने की ज़रूरत नहीं होती और लिहाजा सहरी में हर एक के घर से आता है। अच्छा, तो ये बताइए कि आपके लिए भी घर से आएगा फिर सहरी? हाँ जी, मेरा भी इधर ही घर है नज़दीकी, तो उधर से ही मेरे लिए सहरी आती है। अच्छा, भी बताइएगा कि फिर आपके लिए सोने का, पानी का इंतज़ाम इधर मौजूद होता है? हाँ जी, पानी का इंतज़ाम पूरा से पूरा मौजूद है, वाफर मिकदार में। सोने का इंतज़ाम अच्छा है, लाइट, पंखे वगैरह सब कुछ, हर चीज़ बहुत अच्छी तरीके से। इस मौका पर अगर आपसे घर वाले रब्ता करेंगे, दुनिया में काफ़ी इशूज़ भी आते रहते हैं, तो क्या इन दौरान आपको मोबाइल का इस्तेमाल कर सकेंगे, इजाज़त होगी या नहीं होगी? मैं अपनी पर्सनली बात करूँ तो मैं अपना मोबाइल छोड़ के आया हूँ ताकि अल्लाह ताला, क्योंकि जब मोबाइल होगा तो एक शैतानत है,
تو وہ اس کے ساتھ ساتھ پھر سلسلہ چلتا ہے. لیکن جو دور سے آئے ہیں, دور دراز سے علاقے سے ہیں, ان کی مجبوری ہے. تو اس میں بھی میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ اینڈرائڈ ٹچ موبائل نہ لائیں, سادہ موبائل لائیں, تاکہ صرف رابطے تک بات رہے. اور اگر گھر سے کوئی اس طرح آپ کے لیے کوئی ملنے آتا ہے تو مل سکتا ہے اسی دوران؟ ہاں جی, بھائی آ سکتے ہیں, میرا بیٹا آ سکتا ہے, مرد حضرات جتنے میرے دوست احباب آتے ہیں, ریکویسٹ کرتے ہیں, دعا کے لیے کہتے ہیں, بعض بیٹھتے ہیں دعاؤں کے لیے کرتے ہیں, فرمائش کرتے ہیں, تو آ سکتے ہیں, بالکل آ سکتے ہیں. اچھا, اور آخری عشرہ بھی ہے, کیا کہیں گے؟ بہت ثواب کا مہینہ بھی ہے اور پھر آخری عشرہ بھی جا رہا ہے, کیا کہیں گے اس پر؟ آخری عشرہ جی جہنم سے نجات کا عشرہ ہے, تو اس میں ذکر الحم جرنی من النار جتنا کر سکیں اتنا کرنا چاہیے, کیونکہ نجات کا مہینہ ہے, آگ سے نجات کا, دوزخ سے نجات کا مہینہ ہے. تو یہ آخری 10 دن ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تحفے میں عنایت کیے. پورا رمضان ہی تحفہ ہے, لیکن آخری دن 10 دن بہت زیادہ تحفے ہیں. تو یہ اس کو ہمیں زیادہ سے زیادہ, جو پچھلے 20 دن میں خطائیں ہو گئی ہیں, اللہ تعالیٰ یہ 10 دن میں وہ معاف فرما دے, اور انشاءاللہ ہم اس رمضان سے اس طرح نکلیں جیسے ایک مسلمان کے نکلنے کا حق ہوتا ہے. اچھا, آپ جب اعتکاف پورا کریں گے اور پھر گھر جائیں گے تو جب رشتہ داروں سے, یاروں دوستوں سے ملیں گے تو ظاہری بات ہے نیکی کی ہدایات کریں گے, کیا کہیں گے اس پر آپ؟ جی, نیکی کی ہدایت تو بالکل, یہاں پہ جو سیکھا, جو ہمارے ساتھ گزری, جو ہم نے تھوڑا علم کتاب علم سے لیا, پھر ہم نے قرآن مجید کو ترجمے سے جو کچھ پڑھا, اس کو تو پھیلانا بہت ضروری ہے, اس کو تو بتانا بہت ضروری ہے. باقی عمل کرنا نہ کرنا ان کا اپنا مسئلہ ہے. اچھا, یہ بھی بتائیے گا کہ اس موقع پر ظاہری بات ہے جس طرح دنیا کے حالات ہیں, امت مسلمہ کے حالات ہیں, اپنے ملک کے حالات ہیں, اتحاد کی ضرورت ہے, تو آپ لوگ پوری امت مسلمہ خصوصاً پاکستان کے لیے دعائیں کریں گے؟ جی, ہمارے قاری صاحب یہاں پہ وہ کرتے بھی ہیں امت مسلمہ کے لیے, ہر نماز کے بعد وہ دعا کرتے بھی ہیں, اور جتنے یہاں پہ سارے بیٹھے ہیں وہ سارے فکر مند ہیں اپنے امت مسلمہ کی جو ہے, تاکہ عروج ہمیں حاصل ہو. ہر جگہ پہ ہم مار کھا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ہمیں عروج نصیب فرمائے. جی اچھا, آخری میرا یہ سوال بھی ہے آپ سے, اور آخر میں ایک مرتبہ پھر اعتکاف کے حوالے سے بتائیے گا کہ کتنی اچھی بات ہے, کتنا ثواب, ایک اچھا موقع ہے, نیکی اس طرح عبادت کا ایک موقع ہے, اس کے فضیلت اس کے پر بھی ذرا پھر سے بات کیجیے گا. جی, اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اعتکاف کے لیے بیٹھتے ہیں. اعتکاف کے لیے تو وہ آ گئے نا جی. اب جس طرح ہم عام بندہ ہوتا ہے, اگر اب آپ کا کوئی عزیز ہے تو وہ آپ اس کو گھر بلائیں گے تو وہ آپ کے گھر آئے گا, جو عزیز نہیں وہ نہیں آئے گا. تو لہٰذا اسی طرح اللہ تعالیٰ کے جو عزیز بندے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے گھر بلاتے ہیں, 10 دن مہمان رکھتے ہیں. تو اس کی فضیلت پھر یہ تو بلا لیا, اس میں تو ہمارا کوئی کمال نہیں کہ ہم اعتکاف میں آ کے بیٹھ گئے, یہ تو اللہ تعالیٰ نے چن لیں. اور اللہ تعالیٰ اب اس اپرچونیٹی کو ہم کیسے اویل کرتے ہیں, وہ یہ طریقہ ہے کہ ہم نے زیادہ عبادت کریں, اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں, یکسوئی کے ساتھ, کنسنٹریشن کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کے دعائیں بھی کریں. جس نے دعاؤں کا کہا ہے پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں, تاکہ ہر تکلیف, مصیبتیں, پریشانیاں دور ہوں. سب سے زیادہ دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی راہ پہ لگا دے. جب اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنی راہ پہ لگائے گا تو انشاءاللہ یہ ساری تکلیفیں, پریشانیاں دور ہو جائیں گی. بہت بہت شکریہ آپ کا. جزاک اللہ. ایک مرتبہ پھر بھی آپ کو ہم ذرا فوٹیج بھی دکھاتے ہیں کہ یہاں پر اس موقع پر لوگ عبادات میں بھی مصروف ہیں, اور یہاں پر وہ روزہ دار جو اعتکاف کے لیے بیٹھے ہیں, یہاں پر بڑی تعداد میں موجود ہیں, ان کے لیے باقاعدہ طور پر یہاں پر جگہ مختص کیا گیا ہے, یہاں پر پردے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے, اور باقی ان کے لیے جو سونے کا ہے, اس طرح پانی کا ہے. یہاں پر ایک روزہ دار سے تفصیلی ہماری بات چیت بھی ہو گئی, تو اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر تمام انتظامات موجود ہیں. دنیا بھر میں اگر دیکھا جائے تو اس طرح دنیا بھر کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی, پشاور کے اگر پھر ہم بات کر لیں, جہاں پر ایک مسجد میں ہم خود بھی موجود ہیں, سنہری مسجد جو پشاور کے سب سے پرانے مساجد میں, اس طرح قدیم زمانے کے مساجد میں اس کا شمار کیا جاتا ہے. تو اس موقع پر بھی یہاں پر بھی ایک بڑی تعداد میں روزہ دار, اس طرح انسان اعتکاف کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں.